कराची का आदमी हूँ, कोई मुझे लंबी चौड़ी तकरीरें नहीं, मुझे तो तारुफ ऐसा लग रहा है जैसे भी मैं पता नहीं खिताबत के क्या जौहर दिखाने वाला हूँ, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। तमीज़ से दो चार बातें आपकी खिदमत में पेश करनी है, तमीज़ से समझ में आ जाए तो अच्छा है, वरना क़यामत के दिन अच्छों को भी समझ में आ जाएंगी। तो मरने से पहले पहले कुछ चीज़ें हम सबको सीखनी है। तो कुछ नज़रियात हैं, कुछ कॉन्सेप्ट हैं जो हमने क्लियर करने हैं। भाई बैठ जाओ भाई, हाँ भाई, हाँ आप बैठ जाए ना, मेरे भी दिमाग पे वो जो सिर्फ सिक्योरिटी वाले लोग खड़े रहे, बाकी सब तमीज़ से बैठ जाए। चलो, तो जो बातें मैं करने जा रहा हूँ वो चार शादियाँ नहीं है कि यहाँ पे इतना जज्बाती ना हो, तो यहाँ पे कुछ फहमी में ना हो। तो तमीज़ से कुछ बातें आपकी खिदमत में पेश करनी है। अल्लाह मुझे भी अमल की तौफीक दे, आप सबको भी अमल की तौफीक दे। कोई रॉकेट साइंस नहीं है जो मैं पाकिस्तान से लेके आया हूँ जिसपे आप बहुत ज़्यादा जज्बाती हो रहे हैं। पता नहीं मुफ्ती साहब पटारा खोलेंगे अभी क्या निकलेगा उसमें से और क्या खिताबत के जौहर। चंद हल्की फुल्की बातें हैं, लेकिन वो हमारी ज़िंदगी के लिए बहुत अहमियत की हामिल हैं, मेरे लिए भी और आपके लिए। उन बातों का इल्म जानना हम सब के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर वो उसको फोकस करके हम जिंदगी नहीं गुजारेंगे तो बर्बाद हो जाएंगे। समझते हैं? ये मैं नहीं कह रहा, ये अल्लाह कह रहा है, जिसने इस कायनात को पैदा किया, जिसने अमेरिका वालों को पैदा किया, जिसने जापान वालों को पैदा किया, जिसने चाइना वालों को पैदा किया। हर चीज़ का खालिक, हर चीज़ का मालिक। ये उसका दावा है कि दो चीज़ों को ठीक कर लो तो कामयाब होगे, दो चीज़ें ठीक नहीं हुई तो तमाम तर तरक्कियों के और कामयाबियों के बावजूद बर्बाद हो जाओगे। समझते हो? इस सिलसिले में हाजिर हुआ था। क्या करें, वो पुराने लतीफ़े होते हैं, बार बार सुन के लोग बोर होते हैं, लेकिन वो सिलसिले का लफ्ज़ मुझे बड़ा अच्छा लगता है। मैंने एक आदमी की शादी हुई तो दुल्हन के पास गया, कहने लगा, अब समझ में नहीं आ रहा था बातचीत शुरू कैसे करें, तो कहता है कल मेरी आपसे शादी हुई थी, इस सिलसिले में हाजिर हुआ। ठीक है ना? तो मैं भी भाई आपके पास जिस सिलसिले में हाजिर हुआ हूँ वो दो तीन बातें हैं, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, कोई बहुत गहरी पेचीदा बातें नहीं है, लेकिन वो बातें हमारी जिंदगी में सबसे ज्यादा अहम है। समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे? देखो, मेरी और आपकी जिंदगी में सबसे इंपॉर्टेंट सवाल क्या है? किसी भी चीज के बारे में सबसे इंपॉर्टेंट सवाल पता है क्या होता है? आपको उस चीज के बारे में पता हो कि ये क्यों है। गलत तो नहीं कह रहा मैं? आपकी जेब में चश्मा है, गिलास है, आपको यही नहीं पता कि ये क्यों है, तो आप कभी उससे चाय में चीनी घोल रहे होगे उस चश्मे से? क्या ख्याल है? कभी आप जो है चम्मच के तौर पे इस्तेमाल कर रहे होगे उसको, लेकिन रोज बरोज आपकी नजर कमजोर होना शुरू हो जाएगी। आपको पता ही नहीं कि ये चश्मा इसलिए इजाद हुआ था कि जिनको कम नजर आता है वो आंखों पे लगाएंगे, तो आंखों में जो ग्लासेस की एडजस्टमेंट में थोड़ी बहुत गड़बड़ हुई है, वो गिलास उसको क्या कर देगा? बोले ना, जुमला मुकम्मल करेगा। अभी तो इतना बोल रहे थे, जब मैं बोल रहा हूँ तो बोल नहीं रहे। उसको ठीक कर देगा। यही मकसद है या नहीं है? तो चश्मे के बारे में सबसे जरूरी इल्म क्या है? ये पता हो कि ये नजर के इस्तेमाल के लिए, ये सबसे इंपॉर्टेंट सवाल है चश्मे के बारे में। फिर ये एक अलग है कि वो बना किस चीज से, उसमें गिलास कौन से इस्तेमाल हुए, कौन सी कंपनी का, इसकी कीमत क्या है, ये दूसरे दर्जे के सवाल हैं। ये इतना इंपॉर्टेंट सवाल नहीं। समझते होंगे नहीं समझते? आपको पैनाडोल के बारे में, या पैनाडोल पता नहीं किस नाम से, आपको पता होना चाहिए कि जो आदमी 2 शादियां करता है तो उसके लिए पैनाडोल इजाद की गई है। सही है ना? ये सर में दर्द के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट सवाल। किसी डॉक्टर को ये पता है कि पैनाडोल में कौन कौन से केमिकल इस्तेमाल हुए हैं, ये पैरासीटामोल जब पैनाडोल के नाम से बिकती है तो कंपनी का नाम क्या है, इसकी कीमत क्या है, ये तमाम बातें उस डॉक्टर को मालूम है।
یہ نہیں پتا کہ یہ مقصد کیا ہے اس کا. تو ایسے ڈاکٹر کا آپ نے کیا کرنا ہے بھائی؟ کیا خیال ہے؟ ایک ڈاکٹر کہہ رہا ہے مجھے سب دواؤں کا پتا ہے, میں نے MBBS کیا 4 سال اور میں فلاں ملک پڑھ کے آیا, فلاں ملک پڑھ کے آیا. آپ نے کہا یہ میڈیسن بتا بھائی یہ کس کام کی ہے؟ وہ کہہ رہے اس میں فلاں کیمیکل, فلاں کمپنی, فلاں اتنی قیمت اس کی. ابے بھائی کس کام کی ہے؟ وہ کہہ رہے کام مجھے نہیں پتا کس کام کی ہے. تو اس اتنی نالج کا کوئی ٹکے کا فائدہ ہوگا آپ کو؟ بولو. اس سے بہتر تو وہ ہے جس کو یہ نہ پتا ہو کہ یہ کس چیز سے بنی ہے, لیکن یہ پتا ہو کہ یہ کس کام کے لیے بنی ہے. وہ زیادہ کم علم ہے لیکن ضروری علم اس کے پاس ہے. بعض دفعہ علم کی کثرت ہوتی ہے, علم بہت ہوتا ہے, ضروری علم بالکل بھی نہیں ہوتا. بعض دفعہ علم کم ہوتا ہے لیکن وہ ہوتا ہے جس کا آپ کی ضرورت سے تعلق ہے. اب دیکھو اکثر میں پاکستان میں یہ بات بتاتا ہوں کہ جو لوگ بزنس پڑھتے ہیں نا, IBA یونیورسٹی وغیرہ میں جا کے بزنس پڑھتے ہیں, وہ بزنس کرتے ہی نہیں ہیں. ایسا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ جنہوں نے نہیں پڑھا ہوتا دنادن نوٹ چھاپنے کی مشین بنے ہوئے ہوتے ہیں. تو ان کو پتا ہوتا ہے کہ بھائی ہم نے کیسے ٹوپی کرانی ہے, یعنی استغفر اللہ, کیسے ہم نے کسی کو مال اپنا بیچنا ہے, اور ان کو سارا کچھ آتا ہے, پڑھا ہوا نہیں ہوتا انہوں نے. تو علم میں ہمیشہ وہ علم میں جب بھی کوئی نالج آپ کسی بھی چیز کے بارے میں حاصل کرتے ہیں تو سب سے پہلے اور سب سے ضروری نالج یہ ہے کہ یہ کیوں ہے. تو مجھے بھائی ایک بات بتاؤ, آپ کو دیکھو آگ جو ہے نا, اب سائنسدانوں نے ریسرچ کی یہ آگ میں کیا کیمیکل ری ایکشن ہوتا ہے جس سے آگ وجود میں آتی ہے. پہلے یہ ریسرچ تھی اتنی نہیں تھی, لیکن آگ کے استعمال کا لوگوں کو پہلے سے علم تھا کہ یہ کن کاموں میں استعمال ہو سکتی ہے. بھئی یہ سردی میں گرمی حاصل کرنے کے لیے, چیزوں کو جلانے کے لیے, کھانا پکانے کے لیے وغیرہ وغیرہ. اس لیے آگ کے جو بیسک فائدے تھے وہ ہمیشہ سے انسان اٹھاتا رہا ہے. پانی کیوں ہے, ہمیشہ سے انسان کے پاس یہ نالج ہے یا نہیں ہے بھائی؟ پانی کی جو وجہ بیٹھ جائے نا, پانی جو ہے, پانی آدم علیہ السلام کے زمانے میں جب سائنس نے بالکل بھی ترقی نہیں کی تھی اور جو لوگ بعد میں آتے رہے, تو پانی کے بارے میں بیسک نالج کیا ہے؟ بیسک نالج یہ ہے کہ پانی انسان کی پیاس کو بجھاتا ہے, گرمی میں ٹھنڈک دینے کا کام کرتا ہے, اور پانی آپ کی جسم کی گندگی کو دور کرنے کا ذریعہ ہے. یہ ہے پانی کا بنیادی مقصد. اب پانی کے بارے میں سائنس نے بہت نالج حاصل کرنی ہے. ہائیڈروجن کے 2 مالیکیول ہوتے ہیں, آکسیجن کا 1 مالیکیول ہوتا ہے. یہ اس میں خاندانی قسم کا کمبینیشن ہوتا ہے جس سے پانی وجود میں آتا ہے. پھر پانی کی 2 قسمیں, ایک پانی کو جو شرم سے پانی ہو جاتا ہے انسان, اور پھر دوسرے پانی کی قسمیں, پھر گندا پانی, اچھا پانی, کیمیکل والا پانی, یہ پانی جو پتھری کرے گا, اور یہ پانی جو یورک ایسڈ بڑھائے گا, یہ پانی جو پیٹ خراب کرے گا, یہ پانی جو آپ کی عمر میں اضافہ کر دے گا. یہ پوری ڈیٹیل آج ایجاد ہوئی ہے. ہزاروں سال سے پانی کے بارے میں لوگوں کے پاس یہ رپورٹ بولو نہیں تھی. اب لیکن بیسک نالج تھی, لہذا پانی کا ہمیشہ سے انسان نے دبا کے فائدہ اٹھایا اور لوگوں کی زندگیوں کا ذریعہ بنا ہے. کیا چیز؟ پانی. کیوں؟ بیسک نالج تھی کہ پانی ہے کیوں. اب کوئی سائنسدان پیدا ہو جو بتائے کہ جی پانی میں ہائیڈروجن کے 2 اور آکسیجن کا 1, اور اس کے ملاپ سے ایسے پانی بنتا ہے, اور اس سے جو ہے اس میں یہ کیمیکل ہوتا ہے, اور پانی ایجاد کرنا بھی جان لے, وہ ہائیڈروجن کے 2 پکڑے, آکسیجن کا 1 پکڑ کے الفی سے جوڑا اور پانی بن گیا. ٹھیک ہے نا؟ لیکن اس کمبخت کو یہ نہیں پتا کہ یہ پانی ہے کیوں, اس کا مقصد کیا ہے. تو آپ اس کی اس ایجوکیشن سے متاثر تو بہت ہو گئے کہ یار ایک پینڈو کو, ایک سادہ سے آدمی کو یہ نہیں پتا کہ کیا کچھ کہہ رہے ہیں. جی so sorry. Please, there is a car outside Z622560. اس نے پارکنگ لاٹ بلاک کیا ہوا ہے اور ہمیں پولیس کال کر دی ہے. Please move your car Z622560. تو پھر میں تو کہہ رہا تھا چیئر پہ رکھے نا اس کو.
I don't know about the gate. If you know the number plate, please move your car. मैं इधर बैठ जाता हूँ, ज्यादा ऊंचा हो गया। अच्छा, ये कह रहे मैं ही नहीं आ रहा कैमरे में। अच्छा, मैं आ रहा हूँ, बस ठीक है, आने दो। अच्छा अच्छा, तो अब मुझे एक बात बताओ, अब कोई बात तो नहीं है मजीद, को बैठ जाए ना, तमीज से बैठ जाए, तमीज से बैठ जाए। अच्छा, इन्होंने चेयर रखनी है, वो रख लेंगे, हम अपना बयान करेंगे। अभी देखें, इधर जो चीज आ रही होती है उधर देखना शुरू कर देते हैं। तो अब मुझे एक बात बताओ, कोई पेंडू पुराने जमाने का वो जब आएगा और वो रिसर्च पढ़ेगा कि यार साइंस ने इतनी तरक्की कर ली है, इनको पानी के पूरा जो अजजाए तरकीबी है उस पर पूरी पूरी किताबें लिखी जा रही हैं, तो बड़ा मुतासिर होगा ना वो इस तहकीक से। लेकिन जब उसे पता चले कि जिसने बुक लिखी है उसको पानी का मकसद ही नहीं पता, तो आप बताओ फिर हमारी नजर में बड़ा जाहिल कौन होगा? बड़ा जाहिल तो वो है जिसको उस चीज का मकसद ही मालूम नहीं है।